और बैरून मुल्क में 1 करोड़ पाकिस्तानियों, हम तारीख के कैसे दोराए पे खड़े हैं कि अगर आज हमारा फैसला गलत होता है तो कल जो अंदोहनाक वाक़या पेशावर के अंदर हुआ है वो पूरे मुल्क में होगा। हमारे दिल हमदर्दी के पर हमारी ज़बान से वो लफ्ज़ नहीं अदा मुझसे नहीं हो रहे कि मैं उन मासूम जानों का उनके लिए कौन सी दवा करूं और उनके लवाहिकीन को कौन सा लफ्ज़ इस्तेमाल करूं कि जो उनके गम में मैं बराबर का शरीक हो सकूं। मेरे मुल्क के लोगों, मुल्क का हर इदारा ख़त्म है, पूरा हमारा अदालती निज़ाम ख़त्म है। देख लें FIA को, FBR को, पुलिस को, कस्टम को, नेब को, इलेक्शन कमीशन को, पार्लियामेंट को और अदालतों को। और मैं आपसे सवाल कर रहा हूं कि अपने आप से सवाल करें कि इसको ख़त्म करने वाले कौन हैं। इंडिया नहीं, इसराइल नहीं, अमेरिका नहीं, हमारे ही भर्ती किए हुए बच्चे हैं जिन्होंने अपने मुल्क को अपने ज़ाती मुफादात के लिए ख़त्म किया। बाजवा रंजीब 11,000 अरब इस गरीब मुल्क का, और आज महंगाई का जो तूफान है, बेरोजगारी, लाकानूनियत, कि जहां एक सेनेटर, ये बड़ा जबरदस्त लफ्ज है, सुन लें, जहां मुल्क का इतना ताकतवर सेनेटर अपनी हिफाजत के लिए इंडिया से नहीं डर रहा, TTP से नहीं डर रहा, जलजले और तूफान से नहीं डर रहा, अपने मुहाफ़िज़ों से डर रहा है कि जिस तरह 13 अक्टूबर को उन्होंने मुझे घर से उठाया, जो तशद्दुद किया, वो वाक़या फिर कहीं इस सेनेटर के साथ न पेश हो। और जब इतना ताकतवर सेनेटर, ये सारे देख लें जो मेरे सेनेटर्स हैं, जो मेरे वकला हैं, कि अगर ये अपनी इज्जत की हिफाजत नहीं कर सकते, किससे? अपने हिफाजती इदारों से, जिनको मेरा मुल्क, मेरी कौम, मेरे टैक्स के पैसे से उनको तनख्वाह देती है और उनको इज्जत देती है। ये अलमिया है। 76 साल की इस उम्र के अंदर मैं देख रहा हूं कि इस कदर अनारकी पहले नहीं थी। आज मैं बहुत बड़ा एक ऐलान या बयान देने वाला हूं, और वो बयान गुस्से की वजह से नहीं। आज मेरी जबान में गुस्सा नहीं, नफरत नहीं, बल्कि इंतहाई एहतराम से और प्यार से, और वो दे रहा हूं मैं अपने आर्मी चीफ आसिम मुनीर साहब को, जो मेरी बहादुर अफवाज का आर्मी चीफ है। जनरल साहब, एक रास्ता वो है जो बाजवा और उसके खवारियों ने इख्तियार किया, मेरा मुल्क तबाह किया, आपका मुल्क तबाह किया। आपको जब मिला तो तबाह हाल मुल्क मिला, और उस बाजवा और उसके खवारियों पर पूरा पाकिस्तान और बैरून मुल्क पाकिस्तानी लानत भेज रहे हैं, उनका पीछा कर रहे हैं। कोई मेरी माँ और बेटी ऐसी नहीं होगी जो सर नंगे करके उनको बददवा न दे रही होगी। आसिम बाजवा साहब जिंदगी के अंदर, आसिम मुनीर साहब
معاف کرنا، زندگی کے اندر اتنا بڑا عہدہ، اتنا بڑا رتبہ، اور خاص کر پاکستانی افواج کا آرمی چیف کسی غیرت مند ماں کے بیٹے کو یہ رتبہ نصیب ہوتا ہے. آج میں اپنے لیے نہیں، اپنی ذات کے لیے نہیں، بلکہ 22 کروڑ لوگوں کے لیے اور اس میرے قیمتی ملک پاکستان کے لیے عرض کر رہا ہوں انفرادی طور پر. میں نے کسی سے یہ پوچھا نہیں، میں نے اپنے کپتان سے بھی یہ بات نہیں کی، اس لیے انفرادی طور پر یہ عرض کر رہا ہوں کہ خدا را اس ملک کو بچانے میں اپنا کردار ادا کریں. آپ کے ارد گرد جو بیٹھے ہوئے ہیں ان سے اپنی جان چھڑائیں. باجوہ نے جو اسکرپٹ دی ہے اس سے میرا ملک نہیں چلے گا. ہاں، اگر اعظم سواتی کو ان ایجنسیوں کے غنڈے جو 13 اکتوبر کو آئے تھے گولی مار کر مقصود کرنا، اور اس سے اگر میرا ملک چل سکتا ہے تو بسم اللہ، میں اپنی جان دینے کے لیے تیار ہوں. اگر میرے کپتان کو مارنا مقصود ہے تو بسم اللہ، لیکن ملک ہم دونوں کے مرنے سے بھی نہیں بچ سکے گا، اس لیے کہ ہم نے ارشد شریف کو مرتا دیکھا، مبید پیرزادہ کو ملک سے جاتے دیکھا، صابر شاکر کو جاتے دیکھا، اور یہاں کئی میڈیا کے لوگوں کے کپڑے نکلتے ہوئے دیکھے. ملک کو بچانے کا وہ طریقہ مکمل طور پر غلط ہے. تو میں بتاتا ہوں رستہ جنرل صاحب، انتہائی ادب سے بتا رہا ہوں کہ اگر عمران خان کے خلاف آپ کی کوئی غصہ ہے، رنجش ہے، دشمنی ہے، تو خدا را 22 کروڑ لوگوں اور اس قیمتی اپنے ملک کے لیے اور اپنے اس عہدے اور 5-6 لاکھ میری بہادر افواج کے لیے اس غصے کو دور کریں، اس لیے کہ آپ سید ہیں. اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا تھا کہ بہادر وہ ہے جو اپنے غصے کو پی جائے. خدا را اس دشمنی کو، اس غصے کو 22 کروڑ لوگوں کی اور اس پاکستان کی تباہی کے لیے نہ بنائیں. اس لیے بہت بڑی عزت ہے جب آپ اور آپ کے عسکری ادارے میرے ملک اور میرے قانون اور ملک کے آئین جس کا آپ نے حلف لیا ہے، اگر آپ اس کے تابع کر دیں تو پاکستان کا مورخ، اس میڈیا کی یہ آنکھ پوری دنیا میں آپ کو عزت دے گی. میں آج کوئی منفی بات نہیں کر رہا تاکہ میرا یہ پیغام آپ تک، میری افواج جو چھاونیوں میں ہیں، میری بچیوں تک، ان کے گھر والوں تک پہنچے کہ اعظم سواتی نے آج اپنے آرمی کے چیف کو جو التجا کی ہے اپنے لیے نہیں، خدا کی قسم میں تو سیسا پلائی دیوار کی طرح کھڑا ہوں اپنے ملک کے لیے، اور اسی ملک کے لیے میں عرض کر رہا ہوں کہ روش بدلیں، آئے ہم سب آئین اور قانون کے تابع ہو جائیں. اس لیے کہ مودی تمہارا اور میرا اس ملک کا دشمن، اس کی اکانومی 5 ٹریلین تک پہنچ چکی ہے، اور میرے ملک کے لوگ، غریب لوگ 1 کلو آٹے کے لیے، مہنگے آٹے اور پٹرول کے لیے آج لائنوں میں لگے ہوئے ہیں. اور یقین کریں کہ دہشت کی جو داستان ہم نے کل دیکھی ہے، اس کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے دفن کرنے کے لیے قانون کی حکمرانی واحد حل ہے. اور اگر جنرل صاحب نہیں تو مجھے کوئی ایسا ملک میرا میڈیا بتا دے
सिविल सोसाइटी बता दें, मेरे काबिल कदर वकला और जजेस बता दें कि हाँ फलां मुल्क के अंदर कानून की हुक्मरानी नहीं और वहाँ खुशहाली है, हरियाला है। आओ, मेरे चेहरे पे मुस्कुराहट और उम्मीद है, नफरत नहीं, कि हम इस अपने मुल्क को बनाने के लिए अपना तामीरी किरदार अदा करें। अल्लाह करे मेरे हाथ उठे हुए हैं दुआ के लिए कि या अल्लाह, जिसके सीने में तेरा कुरान है और जो सैयद है, अल्लाह मेरी आवाज़ उस तक पहुंचा और अल्लाह इस मुल्क की बेहतरी के लिए उसको अपनी स्क्रिप्ट लिखने की तौफीक अता करे। यही वाहिद रास्ता है जिसमें आपका, हम सब का कीमती पाकिस्तान बच